बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईंट का जवाब पत्थर से राना सनाउल्लाह ने इमरान खान के खिलाफ बयान दिया। ये कहा कि इमरान खान को ख़त्म करना ज़रूरी है, या हम बचेंगे या इमरान खान। अब इस बयान पर इमरान खान और पीटीआई का बड़ा खड़ाक सामने आया है और एक बहुत बड़े जाल में राना सनाउल्लाह फंसने जा रहे हैं। जाल तैयार है, शिकंजा तैयार है और शिकार खुद उस जाल में फंस चुका है। नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो मुल्क के अंदर सूरत हाल है, जो पोलराइजेशन है, वो तो आपके सामने है और इस वक्त मुकम्मल तौर पर जंग का माहौल है। ये अब सियासत नहीं हो रही, ये अब जंग में तब्दील हो चुकी है। राना सनाउल्लाह ने ना सिर्फ आइंदा आने वाले दिनों में इमरान खान को धमकी लगा दी है, बल्कि ये भी कह दिया कि अब क्या जमहूरी रवैया, क्या गैर जमहूरी रवैया, मामला और बात हमारी बका तक आन पहुंची है। और इस सब के अंदर राना सनाउल्लाह कुछ ऐसी बातें कर चुके हैं जो सच उनकी जुबान पर आ चुका है। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूं। एक जानिब तो हमारे वजीर आज़म, जो कि वैसे बड़ी बातें सुन लेते हैं, जनरल बाजवा 40 मिनट उनकी बेइज्जती करें, उनके बेटे को निकम्मा कहें, उन्हें कमज़ोर कहें, तो वो सर नीचे दे के सुनते रहते हैं। बड़ी अच्छी बात है शहबाज शरीफ की कि इन्हें लेटना भी आता है और पालिश भी इनसे ज़्यादा कोई अच्छी नहीं कर सकता। शहबाज शरीफ जो है वो कभी डिग्गी में बैठ के और कभी बाजवा की बातें सुन के चुप करके बैठ जाते हैं। यानी ये बताता है कि अब बूट चाटने से भी इनकी हालत जो है वो बहुत आगे गुजर चुकी है। अब इन्होंने सदर मुमलिकत को एक ख़त लिखा है और इस वक्त बड़ी चीज़ें हो रही हैं। ये मुकम्मल तौर पर आप कह लें कि इस वक्त अदलिया पर हमला आवर हो चुके हैं। खान साहब ने राना सनाउल्लाह के लिए जो इस वक्त जाल तैयार किया है, मैं उस पर तो आता हूं। पहले आपको बता दूं कि मरियम औरंगजेब मैदान में आई हैं। उनका कहना है कि इमरान खान इलेक्शन नहीं, फिर से अपनी सिलेक्शन चाहते हैं, तो करवा दो इलेक्शन। रोना किस बात का है बीबी? कोई बात होती है, इलेक्शन का नाम भी आए तो आप रोना शुरू हो जाती हो। तो इलेक्शन में ही सिलेक्शन होती है। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मरियम औरंगजेब का कहना था कि इमरान खान अदालत के कटहरे और जवाबदही से बचना चाहते हैं, अदालत नहीं जाना चाहते। जलसा करने मीनार पाकिस्तान जाना है, खौफ के बुत तोड़ने वाले ने बुलेट प्रूफ कंटेनर में खिताब किया। तो किधर गया आपका शेर जिसे कोई ख़तरा ही नहीं था? भगोड़ा जो है वो इस वक्त लंदन में बैठा हुआ है। छोटी सी जलसी भी वो कंटेनर में बैठ के किया करता था। फिर किधर गई आपकी प्लास्टिक वाली वो शेरनी जो पूरी रियासती सिक्योरिटी के साथ जाती है वर्कर्स कन्वेंशन में, जो एक मार्की में या शादी हाल में इंतज़ाम होता है ताकि बंदे ज़्यादा लगें, और उसके आगे भी खारदार तारें बिछी होती हैं। तो खुदारा ये चीज़ें ना करें, बहुत बेइज्जती होगी आपकी। इमरान खान ने कभी बुलेट प्रूफ शीशा भी इस्तेमाल नहीं किया था जब तक उसे खतरा सिर्फ मुल्क दुश्मनों से था। अब उसे खतरा आप जैसे जाहिल लोगों से है। वजीर दाखिला ने जो स्टेटमेंट दिया है उसके बाद पीछे बचता क्या है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इंटरवीन करना होगा, ताकतवर हलकों को इस सब के अंदर किरदार को वाजे करना होगा। दूसरी जानिब आप देखें कि अजीबो गरीब हुई बातें, ख्वाजा साद रफ़ीक जो हैं उन्होंने भी अपना मंजन बेचना शुरू किया है कि 2018 में इमरानी हुकूमत मुसल्लत ना की जाती तो पाकिस्तान दुनिया की उभरती मईशत बन जाता। खुदा का खौफ करो, 11 महीने में आपने क्या करके दिखाया? आपका पता चल गया कि आप कितने अहल थे। पिछले 30 साल में आपने हुक्मरानी करके कौन से मार्के मार लिए हैं वो सबके सामने हैं। ख्वाजा साद का कहना था कि इक़्तिदार के लिए फाशिस्ट इमरान खान शयातीन से भी इत्तेहाद कर लेता है। इमरान खान की 4 साल की हुक्मरानी ने मुआशी बुनियादें हिला दी, जिससे मुल्क की सालमियत को शदीद खतरात लायक हो गए। तो ये जहालत पर मबनी इसी तरह की बातें कर रहे हैं जिनका हकायक से दूर दूर का कोई ताल्लुक नहीं है। अब शहबाज शरीफ ने सदर मुमलिकत को जवाबी ख़त भी लिख दिया है। सदर ने जो उन्हें तौहीन अदालत से बाज रहने का कहा था, उस पर शहबाज शरीफ का कहना है कि इमरान नियाज़ी हमेशा से शोशा दिखावे और लोगों के जज्बात को उभारने के लिए जुमलेबाजी के माहिर हैं। शोशाबाजी, ये शोबाज साहब कह रहे हैं। इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मजीद कहना था कि कौम इमरान खान से उनके दौरे इक़्तिदार में विफाक और सूबाई सतह पर बदतरीन कारकर्दगी पर सवाल करने पर हक बजानिब है। वो ये सवाल आपसे भी करने पर हक बजानिब है। शहबाज शरीफ का कहना था कि आप आज के सियासी गवर्नेंस और माशी चैलेंजेस की जड़ें इमरान खान के दौरे इक़्तिदार की नाकाम पॉलिसियों तक जाती हैं। तो वही पुरानी ब्लेम गेम इनकी है। अब जो ख़त इन्होंने लिखा है
اس کے بعد میں رانا ثناء اللہ کے اوپر بھی آتا ہوں کہ اس کو کس طرح سے ٹف ٹائم دیا ہے۔ اب جو وزیر اعظم شہباز شریف نے صدر مملکت کو 5 صفحات اور 7 نکات پر مشتمل جوابی خط ارسال کیا ہے۔ صدر علوی کی جانب سے 24 مارچ کو لکھے گئے خط کے جواب میں وزیر اعظم شہباز شریف نے لکھا کہ کہنے پر مجبور ہوں کہ آپ کا خط پاکستان تحریک انصاف کی پریس ریلیز دکھائی دیتا ہے۔ آپ کا خط یک طرفہ اور حکومت مخالف خیالات کا حامل ہے جس کا آپ کھلم کھلا اظہار کرتے ہیں۔ وزیر اعظم نے مزید لکھا کہ آپ کا خط صدر کے آئینی منصب کا آئینہ دار نہیں، آپ مسلسل یہی کر رہے ہیں۔ 3 اپریل 2022 کو آپ نے قومی اسمبلی تحلیل کر کے سابق وزیر اعظم کی غیر آئینی ہدایت پر عمل کیا۔ قومی اسمبلی کی تحلیل کے آپ کے حکم کو سپریم کورٹ نے 7 اپریل کو غیر آئینی قرار دیا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ آرٹیکل 91 کلاز 5 کے تحت بطور وزیر اعظم میرے حلف کے معاملے میں بھی آپ آئینی فرض نبھانے میں ناکام رہے۔ کئی مواقع پر آپ منتخب آئینی حکومت کے خلاف فعال انداز میں کام کرتے آ رہے ہیں۔ میں نے آپ کے ساتھ اچھا ورکنگ ریلیشن شپ قائم کرنے کی پوری کوشش کی۔ اپنے خط میں آپ نے جو لب و لہجہ استعمال کیا اس سے آپ کو جواب دینے پر مجبور ہوا ہوں، یعنی شہباز شریف کو غصہ آ گیا ہے، صدر پر ان کو غصہ آتا ہے، لیکن آرمی چیف سامنے ہو تو یہ سر جھکا کے بےعزتی کرواتے ہیں۔ پھر ان کا کہنا تھا کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا آپ کا حوالہ ایک جماعت کے سیاستدانوں اور کارکنوں کے حوالے سے ہے۔ آئین کے آرٹیکل 110A اور 4 کے تحت آئین اور قانون کا مطلوبہ تحفظ ان تمام افراد کو دیا گیا ہے۔ ان کے کہنے کا لب لباب یہ ہے کہ آپ پی ٹی آئی پر بات کریں، انہیں برا کہیں، ہمیں تو نہ کہیں۔ وزیر اعظم کا پھر کہنا تھا کہ جماعتی وابستگی کے سبب آپ نے قانون نافذ کرنے والے اداروں پر حملوں کو یکسر فراموش کر دیا۔ آپ نے نجی اور سرکاری املاک کی توڑ پھوڑ، افراتفری پیدا کرنے کی کوششوں کو نظر انداز کیا۔ پی ٹی آئی کی جانب سے ملک کو معاشی ڈیفالٹ کے کنارے لانے والوں کی کوششوں کو آپ نے نظر انداز کیا۔ چلیں، آپ جو سنبھالنے آئے تھے وہ سب کو پتہ چل رہا ہے۔ پھر ان کا کہنا ہے کہ عدالت کے حکم کے خلاف کسی سیاسی جماعت کی طرف سے ایسی عسکریت پسندی پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی۔ ہماری حکومت آئین کے آرٹیکل 19 کے مطابق آزادی اظہار پر مکمل یقین رکھتی ہے۔ یار، بندے کی بونگیاں مارنے کی کوئی حد بھی ہوتی ہے۔ اس وقت جو صحافیوں کو پکڑا جا رہا ہے، سیاسی ورکرز کو جو پکڑا جا رہا ہے، وہ کون پکڑ رہا ہے؟ مطلب مذاق کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ ویسے آپ کی توجہ ہیومن رائٹس واچ کی سالانہ رپورٹ 2022 کی طرف دلاتا ہوں۔ پی ٹی آئی اس وقت اقتدار میں تھی۔ اس رپورٹ میں لکھا ہے کہ حکومت پاکستان میڈیا کو کنٹرول کرنے کی کوششیں تیز کر چکی ہے، یعنی وہی بلیم گیم۔ خط جس مقصد کے لیے صدر نے لکھا ہے اس کا کوئی جواب نہیں دے رہے، بس گیمیں کھیل رہے ہیں۔ الیکشن کے حوالے سے وزیر اعظم نے لکھا کہ پی ٹی آئی کی طرف سے آپ نے پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیوں کے انتخابات کی تاریخ دے دی۔ آپ کا یہ فیصلہ سپریم کورٹ نے 1 مارچ 2023 کے حکم سے مسترد کر دیا۔ حد ہے، ویسے یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ سپریم کورٹ نے گورنر کے پی کو کہا، صدر کو کچھ نہیں کہا، اور صدر نے صحیح حق کا استعمال کیا تھا۔ تو یہ اسی طرح کی انہوں نے بونگیاں ماری ہیں جو بے سر و پا ہیں اور جن کا حقائق سے دور دور تک کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ تو یہ پورا لمبا چوڑا 5 صفحات کا جواب جو ہے انہوں نے اپنی طرف سے دینے کی کوشش کی ہے۔ تو اب آپ دیکھیں کہ پولرائزیشن جو ہے وہ اس وقت کس قدر بڑھ چکی ہے۔ یہ صدر مملکت کو جس لب و لہجے میں مخاطب ہوئے ہیں، صدر نے تو صرف اتنا کہا کہ آپ کے انڈر جو ادارے ہیں وہ کوئی ان کانسٹیٹیوشنل کام نہ کریں اور قانون کی خلاف ورزی نہ کریں، اس طرح کی چیزوں سے اوائڈ کریں۔ صرف خبردار کیا، عدالت خود ان کے ساتھ اپنے حساب سے نبٹ لے گی، وہ تو ایک الگ چیز ہے۔ دوسری جانب اس وقت جو صورتحال بن چکی ہے، رانا ثناء اللہ نے وہ لوز بال کروائی ہے۔ یہ حکومت پہلے ہی انٹرنیشنلی ایکسپوز ہو کر رہ گئی ہے۔ دنیا میں کوئی ان کی مدد کرنے کو پہلے ہی تیار نہیں ہے۔ پہلے آسٹریلین ہائی کمشنر نے یورپی سفراء اور مسلم ممالک کے سفراء کے ساتھ ایک ورکنگ بریک فاسٹ رکھا، اس میں جو ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو بلایا گیا، پھر شاہ محمود کو بلایا گیا، یورپی وفد سفراء کے وفد نے انہیں بلایا۔ پوری دنیا اس وقت باتیں کر رہی ہے۔ سعودی عرب کے اوپر عمران خان کی یہ بات کرنے کی دیر تھی کہ میں ابھی بھی ولی عہد سے رابطے میں ہوں، ولی عہد پاکستان کو بیل آؤٹ نہیں کر رہے، تو انہوں نے وہاں سے سفیر بلانے کی بھی ہر ممکن کوشش کی۔ تو بوکھلاہٹ جو ہے وہ بڑھ رہی ہے اور یہ ہر طرح سے ناکام ہو چکے ہیں۔ اب یہ کس طرح ان کے گلے پڑے گا؟ رانا ثناء اللہ نے جو باتیں کی ہیں اس پر پاکستان تحریک انصاف نے ایک بڑا فیصلہ کیا ہے، اور یہ ہوتی ہے نیریٹو کی بات۔ تحریک انصاف رانا ثناء اللہ کا عمران خان کو قتل کرنے کی بات والا کلپ انگلش میں ترجمہ کروا کے دنیا بھر کی پارلیمنٹس،
दुनिया भर के इंसानी हुकूक की इंटरनेशनली जितनी ऑर्गेनाइजेशन हैं, मसलन एमनेस्टी इंटरनेशनल है, ह्यूमन राइट्स वॉच है, और इंटरनेशनल मीडिया को अरसाल करने जा रही है और इंटरनेशनली इन्हें एक्सपोज किया जाएगा कि किस तरह से मुल्क का सिटिंग वजीर दाखिला कह रहा है कि अब सियासत नहीं होगी, या वो रहेंगे या हम रहेंगे। कोई जमहूरी रवैया नहीं, कोई डेमोक्रेटिक सोच नहीं है, बस मारने और कत्ल करने की बात हो रही है। अब यहाँ पर इमरान खान ने ये बहुत बड़ा मूव खेला है। आप देखें, इमरान खान को इससे पहले बैन किया जाता रहा। इमरान खान को पाकिस्तानी मीडिया से 2-3 मरतबा जब इन्होंने बैन करने की कोशिश की तो इमरान खान ने क्या किया, पूरी दुनिया के मीडिया ने कवरेज दी। रैली की कवरेज, जमान पार्क क्रैकडाउन की कवरेज, पूरी दुनिया के अंदर ये बात हुई और ये इतने बुरे तरीके से एक्सपोज होते जा रहे हैं कि इन्हें अब समझ नहीं आ रही। और जहां जहां ये इमरान खान को मुल्क के अंदर इस तरह की चीजें करते हैं, इसका रद्द अमल इंटरनेशनली आता है। अब ये स्टेटमेंट जो राना सनाउल्लाह ने दी है और जिस तरह की मरियम नवाज बातें करती है, ये स्टेटमेंट बड़ी खतरनाक और अलार्मिंग है और अब ये मुल्क की साख को तबाह बर्बाद करने के मुतरादिफ है। आगे से इमरान खान ने जो नैले पर दैला मारा है, इसने इनकी मजीद सट्टी गुम कर दी है। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।